बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आज इतवार के रोज़ काबीना का अहम तरीन इजलास है, जिसको मैं कल से कह रहा हूँ एक पुरसरार इजलास है, एक सस्पिशियस इजलास है, क्योंकि इसका एजेंडा जारी नहीं। मेरे पास एजेंडा आ गया सर, बिल्कुल एक्सक्लूसिव डिटेल्स में आपके साथ शेयर करूँ, जिन 4 पॉइंट्स के ऊपर, जिस 4 पॉइंट पर बेस कर रहा है आज का ये काबीना का इजलास जो इस वक्त जारी है। जारी बात है, सदर मुमलिकत ने बहुत बड़ी जरूरत कर दी है, उन्होंने बाकायदा तौर पर वापस भेज दिया उस बिल को। वो भी एक जवाब बड़ा ज़बरदस्त तरीके से देना बनता है। और वैसे भी इस काबीने के इजलास और ये तमाम चीज़ों की एक एमरजेंसी सटन नाफिज की गई है। बड़े अरसे से काबीना के मेम्बरान को ना इस्लामाबाद छोड़ने से मना किया गया है, सारे जो MNAs हैं उनको इस्लामाबाद छोड़ने से मना किया गया। तो अब वो घड़ी आ चुकी है कि ड्राइविंग सीट अब शहबाज शरीफ साहब के पास नहीं है। मैं आगे बताता हूँ किस तरह। वो ड्राइविंग सीट जिस साहब ने पकड़ ली है ना, वो उन्होंने कुछ चीज़ें बेड़ा गर्क करने की तरफ ही डाली हुई हैं। तो मैंने वो चीज़ें आपको ज़रूर बतानी है। सदर मुमलिकत का इख्तियार ख़त्म करना जी, उसके ऊपर है जी, उस इख्तियार को महदूद करना है, उसके ऊपर है जी। इलेक्शन का स्ट्रक्चर कैसे बदलना है, उससे मुतल्लिक है। और इलेक्शन कमीशन एक्ट में जो 57 और 58 है, उसमें किस किस्म की तब्दीली लानी है। तो आज के इस इजलास के अंदर बाकायदा तरामीम को मुजव्वज़ा मुसवदे की तैयारी शुरू कर दी गई है इन तरामीम के हवाले से, और ये तरामीम डिस्कस होंगी काबीना के अंदर। और जो मुजव्वज़ा मुसवदा है वज़ारत पार्लिमानी अमूर के हवाले किया जाएगा कि आपने ये तरामीम लेके आनी है विदिन चंद दिनों के, ठीक है। असम्बली के फलक, ये पागल हो गए हैं, ये बिल्कुल इनका ज़हनी तबादुल ख़राब हो जाएगा। इन्होंने बस जो आए मर्जी, इन्होंने ये नहीं देखना कि 18वीं तरमीम क्या कहती थी, उसमें सूबे के इख्तियारात क्या है क्या नहीं है, ये इस पैराई के ऊपर चल रहे हैं। बिल्कुल देखिए, सेक्शन 58 जो है, ठीक है, इलेक्शन एक्ट 58 में तरमीम के जरिए इलेक्शन कमीशन के किरदार को मजबूत करना है। पहला पॉइंट सुन लें जी, इलेक्शन कमीशन के किरदार को मजबूत करना है, क्योंकि सेक्शन 57 जो है उसको छेड़ना, उसके तहत इलेक्शन की जो तारीख देने का इख्तियार है ना, वो सदर मुमलिकत के पास है। और आपको पता है इस पर तरमीम करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आगे यही चलना है, ताकि ये इख्तियार अब आ जाएगा इलेक्शन कमीशन के पास। जो चीज़ें आज काबीना के इजलास के अंदर डिस्कस हो रही हैं, यानी सदर के पास अब इख्तियार नहीं रहेगा ये तरमीम जिसको डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद अब सदर के जो आइनी सरबराह तो सदर मुमलिकत है ना, नहीं, अब एक इदारे के पास आ जाएगा। और सारा फसाद की जड़, जो सारा मामला शुरू था सदर मुमलिकत के उस तारीख देने के ऊपर ही हुआ था ना, जिसमें ये चिड़ी छिक्का खेल रहे थे, तो सदर मुमलिकत ने ये तारीख दी थी। तो ये बड़ा है, आइनी सरबराह नहीं कर दे सकेगा तारीख, अब इलेक्शन कमीशन देखो। और इलेक्शन कमीशन कौन है, इलेक्शन कमीशन कितना डिपेंडेंट है, इलेक्शन कमीशन कितना इंडिपेंडेंट है, सब आपको पता है, किसके कहने पर चलता है, कौन है पीछे, उसकी मोहरें कौन हिलाता है। फिर इलेक्शन कमीशन को तो कोई भी तारीख है किसी वक्त भी निकलवाई जा सकती है ना। तो वो इस तरीके से एक इस चीज़ के ऊपर बड़ा ज़बरदस्त तरीके से गौर है जी, और गौर नहीं है, इस पे काम करना है इन्होंने आज, ठीक है। और इलेक्शन कमीशन को मज़ीद खुद मुख्तार करना है, यानी सदर ने जो जरूरत कर दी तो सदर को माजूर करना बहुत ज़रूरी है। तो इन्हें सारा पाकिस्तान छोड़ के ना इस काम के ऊपर लगे, ठीक है जी। ये हो गया इजलास में। दूसरी चीज़, 4 जजेस के खिलाफ रेफरेंस की तैयारी हो चुकी है। मैंने कहा हो नहीं रही, हो चुकी है। मैं बड़ी इनसाइड आपको एक्सक्लूसिव डिटेल दे रहा हूं कि 4 जजेस के खिलाफ रेफरेंस की तैयारी हो चुकी है। इतलात मेरे पास ये है कि रेफरेंस तैयार है, नवाज शरीफ साहब लीड कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब के हुक्म पर यह रेफरेंस तैयार हुआ है। मतलब असल इख्तियार नवाज शरीफ साहब के पास है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब डिफेक्टो हो चुके हैं। इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है ये नवाज शरीफ साहब की हिदायत की रोशनी के अंदर हो रहा है, और मौलाना फजलुर रहमान की हिदायत की रोशनी में हो रहा है। कन्फर्म खबर आपको ये दे रहा हूँ, तैयारी इस सिलसिले में हो चुकी है, मुसवदा तैयार हो चुका है। जिन 4 जजेस के खिलाफ ये मुसवदा तैयार है, जो रेफरेंस तैयार किया जा रहा है जी, वो तैयार किया गया है। वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, जस्टिस एजाजुल हसन साहब, जस्टिस मुनीर अख्तर साहब और जस्टिस मज़ार अली नकवी साहब। कानूनी माहिरीन की जो टीम तश्कील दी भी नवाज शरीफ साहब ने थी, और तश्कील दी गई टीम ने बाकायदा तौर पर ऐसी काफ़ी ग्राउंड्स बना ली हैं जिसकी बिना पर इन 4 जजेस के खिलाफ रेफरेंस जाएगा। लेकिन जाएगा कैसे, वाया सदर के थ्रू तो नहीं जा सकता ना, तो ये कैसे करेंगे। तो जो भी रेफरेंस जाएगा तो सदर के थ्रू की, सदर की एंडोर्समेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वो क्या कर रहे हैं वो भी बताता हूँ ना। हुकूमती इत्तेहादियों से मुशावरत हो चुकी है इस रेफरेंस के लिए, सवाए MQM का शदीद स्टांस है, MQM इस पे साइन नहीं करेगी, ठीक है जी। और MQM ने अपने इस पे इख्तिलाफ रखा हुआ है, और इस कानूनी टीम ने मुनासिब वजूहात तमाम तैयार किए हैं, और बल्कि ढूंढ लिए हैं कि किस तरह करना है। कानूनी माहिरीन की जो कमेटी है उसमें आप देख लें, वन एंड ओनली इरफान कादिर साहब जी, हाँ, वज़ीर कानून इसके अंदर शामिल हैं, तारड़ साहब जी, और अटर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान में शामिल है, साबिक वज़ीर जाहिद आमिर साहब जो निकाले गए थे ना, हाँ जी वही वाले जी, हाँ, उनको
تو یہ کنفرم خبر میں آپ کو دے رہا ہوں کہ انہوں نے مل کے یہ مشاورتی چیز تیار کی ہے، تو یہ تیار ہے۔ ہاں، کابینہ اجلاس میں اس کی منظوری لی جائے گی، لیکن حتمی فیصلہ پی ڈی ایم کرے گی، پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم کرے گا۔ یہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کے ذریعے ایک پریس کانفرنس کریں گے، اس پریس کانفرنس میں یہ باقاعدہ طور پر وہ گراؤنڈ سامنے رکھیں گے کہ پارلیمنٹ کے ذریعے پارلیمنٹ کے ذریعے اس ریفرنس کو بھیجا جائے، کابینہ کے ذریعے نہیں بھیجا جائے، کیونکہ کابینہ کے ذریعے اگر بھیجا گیا تو صدر مملکت کو یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ اس ریفرنس کو مسترد کر دے، آگے نہ بھیجے، کیونکہ پھر یہ وہ والا ریفرنس نہیں کہ 10 دن بعد نافذ العمل ہو جائے گا اور دوبارہ ریویو کے لیے بھیجا جائے گا۔ نہیں، صدر نے کہا نہیں تو پھر نہیں ہے۔ تو یہ پارلیمنٹ کے پی ڈی ایم ایک پریس کانفرنس کرے گی، پریس کانفرنس کرنے کے بعد پارلیمنٹ کے ذریعے اس کو انڈورس کیا جائے گا۔ تو جو کل کا اجلاس ہے پیر کا، اس میں یہ چیز شامل کی جائے گی، ریفرنس پارلیمنٹ کے ذریعے جائے گا۔ پارلیمنٹ اپنی ایک آواز دے کے بولے گی کہ ہمیں ان 4 ججز کے حوالے سے ریزرویشنز ہیں، یہ 4 ججز ٹلٹ ہیں، یہ 4 ججز ادارے کے حوالے سے، حکومت کے حوالے سے یہ ٹلٹ ہیں، ان کے فیصلے دوسری طرف ہیں۔ یہ اس طریقے سے یہ لوگ چلنے کی پوری تیاریاں کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ دوسرا میں آپ کو آج اپنا بھی کلیئر دیتا ہوں، 14 مئی کو انتخابات نہیں ہونے، ان کا کم از کم پورا پلان ہے۔ ٹھیک ہے، انہوں نے نہیں کرنے اور نہ ہی کے پی کے میں انتخابات ان کا کرنے کا کسی قسم کا کوئی پلان ہے۔ تو اس کے لیے یہ کیا کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے بھی اس کابینہ کے آج کے اسی اجلاس کے اندر یہ ایجنڈا شامل ہے، ایسا قانون پاس کرنے کے پلان کے اندر ہیں کہ جس میں چاہے جیسے مرضی حالات ہو جائیں، ملک میں جب بھی الیکشن ہو ایک ساتھ ہوں گے۔ یعنی مجھے نہیں پتا 18ویں ترمیم کے بعد تو اس صوبے تو ویسے ہی بڑے مضبوط ہو چکے ہیں نا، ان کے اپنے پاس بہت زیادہ رائٹس آ چکے ہیں۔ اگر کسی سیاسی جماعت نے اگر جسٹ پنجاب اسمبلی توڑ دی ہے اور الیکشن ہونے ہیں، تحلیل کر دی اور الیکشن ہونے ہیں 2 سال بعد عام انتخابات کی تاریخ، تو 2 سال تک نگران حکومت رکھی جائے اس صوبے کے اندر، 3 مہینے کے لیے 2 سال تک رکھی جائے۔ تو یہ اس قانون پہ امینڈمنٹ کے حوالے سے، آئین کی اس کلاز کے اوپر امینڈمنٹ کے حوالے سے بھی یہ باقاعدہ طور پر اس پہ کام کر رہے ہیں۔ یہ ایسا قانون پاس کرانا چاہتے ہیں کہ پورے ملک میں ایک ساتھ ہوں۔ تو یہی مسئلہ ہے نا ان کو کہ پنجاب اور کے پی میں ہو گئے تو مرکز میں ڈیفینیٹلی انفلوئنس ہو جائے گا انہی انتخابات کے نتائج کا، کہ مرکز میں تو ادھر سے ہی پنجاب سے ہی ایم این ایز جانا ہے نا، کے پی کے سے ہی ایم این ایز نے جانا ہے نا، تو مرکز کا اگر انتخاب اگر ایک ساتھ نہ ہوا تو پھر ڈیفینیٹلی یہاں کے نتائج مرکز کے اندر بڑا میٹر کریں گے۔ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے الیکشن میں ہم یہی دیکھتے ہیں، جو ہم مرکز جیتا ہوا ہوتا ہے وہیں گلگت بلتستان کی حکومت اسی طریقے سے بنتی ہے، وہیں کشمیر کی بھی آزاد کشمیر کی حکومت بھی اسی طریقے سے بنتی ہے۔ تو یہ سیم کہہ رہے ہیں کہ ایسا قانون بنانے کہ چاہے سپریم کورٹ ہو چاہے کوئی بھی ہو وہ حکم ہی نہ دے سکے، اور صدر مملکت کی تاریخ تو ویسی صدر مملکت کو معذور کرنے کا پلان ہے کہ وہ تاریخ نہ دے سکیں، اور کوئی سپریم کورٹ بھی یہ حکم نہ دے سکے 90 روز کے انتخابات کا۔ یہ ایس او پی ایک ڈیسائیڈ کر دیا جائے کہ پاکستان میں صرف اور صرف انتخاب ایک دن ہو سکتے ہیں، کسی صوبے کی اسمبلی تحلیل ہونے سے پاکستان کے عام انتخابات پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ نگران سیٹ اپ کو، یعنی محسن نقوی صاحب کو مزید ان مہینوں کی ایکسٹینشن مل جائے، جس سے متعلق فواد چودھری صاحب کہہ چکے ہیں کہ ہم اس ایکسٹینشن 22 اپریل آخری تاریخ ہے محسن نقوی صاحب کی، اس کے بعد ایک نیا سیٹ اپ آئے گا، آئین و قانون کے مطابق 90 روز تک نگران سیٹ اپ رہ سکتا ہے۔ تو یہ اس کے اوپر بھی آج کی کابینہ کے اجلاس کے اندر ہے۔ تو نگران سیٹ اپ بڑھائیں گے، یہ الیکشن نہیں کرائیں گے، ان کا پلان یہ ہے۔ یہ فیڈ بیک ہے، مجھے آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔